अस्सलाम वालेकुम। समा हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की, मैं हूँ महरूख शहरियार और मैं हूँ सिद्रा मीर। बुलेटिन का आगाज करेंगे। इमरान खान के मुतनाज़ा बयान की बात करेंगे। उन्होंने मरियम नवाज के खिलाफ एक बयान दिया। मुल्तान जलसे में खिताब करते हुए मुल्क के साबिक वजीर आज़म ने कहा कि मरियम ने तकरीर में जज्बे और जुनून से उनका नाम लिया। मरियम, ख्याल करो ऐसा ना हो बार बार मेरा नाम लेने से तुम्हारा शौहर नाराज हो जाए। सोशल मीडिया सार्फिन इमरान खान के बयान को आड़े हाथों ले रहे हैं। आपको रिपोर्ट दिखाते हैं। एम्बेसी से खातून आई, मरियम ने उसको अपने घर बुलाया, उसको गाड़ी से दरवाजा खोल के अंदर लाई। जिस तरह वो चल रही थी, उस अमेरिकी एम्बेसी की खातून से सिर्फ एक ही कसर रह गई थी कि वो उसके सामने लेट गई और कहे मेरे ऊपर से चल के जाओ ताकि जूते ना गिरे। मरियम नवाज ने सरगोदा जलसे से खिताब में इमरान खान के मुतनाज़ बयान पर तनकीद की। इमरान खान, तुमने पंजाब की हर बेटी को गाली दी है। उस वक्त से डरो जब पंजाब की माँ, बहनों, बेटियों के हाथ तुम्हारे गिरबान तक पहुँचेंगे। अभी एक मुतनाज़ जुमले की गूंज थमी न थी कि इमरान खान ने मुल्तान जलसे से खिताब करते हुए दूसरा नामुनासिब बयान दे दिया। मरियम कहीं तकरीर कर रही थी, उसमें उसने इतनी दफा और इस जज्बे से और इस जुनून से मेरा नाम लिया। थोड़ा ध्यान करो, तुम्हारा खामद ही नाराज ना हो जाए जिस तरह तुम ये बार बार मेरा नाम लेती हो। इमरान खान के बयान पर न सिर्फ सियासी हलकों से तनकीद हो रही है, बल्कि सोशल मीडिया सार्फिन भी चेयरमैन PTI को आड़े हाथों ले रहे हैं। और ऐसा तो होना ही था। इमरान खान के मुतनाज़ बयान पर नून लीग का शदीद रद्द-ए-अमल सामने आया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं कि इमरान खान को मरियम नवाज से मुतालिक बयान पर शर्म आनी चाहिए। इस बदतरीन गंदी ज़हनियत की जितनी मजम्मत की जाए कम है। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने भी शदीद मजम्मत की है। अता तारड़ कहते हैं इमरान खान नाज़ेबा गुफ्तगू से इंतशार फैलाना चाहता है। दफा और इस जज्बे से और इस जुनून से मेरा नाम लिया कि मैं उसको ये कहना चाहता हूँ, मरियम देखो, थोड़ा ध्यान करो, तुम्हारा खामद ही नाराज ना हो जाए जिस तरह तुम ये बार बार मेरा नाम लेती हो। इमरान खान का मरियम नवाज से मुताल्लिक मुतनाज़ा बयान, लीगी क़यादत सख्त बरहम। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पुरजोर मजम्मत कर दी। मरियम नवाज की कौम की बेटी है और उसके बारे में इंतहाई नाजेबा नहीं, बहुत घटिया अल्फाज इस्तेमाल करने मैं समझता हूँ कि इमरान खान के लिए डूब मरने का मकाम है और इसकी जितनी भी मजम्मत की जाए कम। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने भी इमरान खान को आड़े हाथों लिया। मेरा ख्याल है कि खान साहब ने जिस घटिया सोच का इजहार किया है, मेरा ख्याल है उनका को अपना एक्सपीरियंस जो है वो को मुझे ख़राब लगता है। लीगी रहनुमा अता तारड़ ने कहा इमरान खान हमें अदालत का दरवाज़ा खटखटाने पर मजबूर न करें। आप उस लॉस एंजलिस हाई कोर्ट की जजमेंट को नहीं मानते तो क्या आप चाहते हैं कि हम पाकिस्तान की किसी अदालत में वो जजमेंट पेश करें और इस्तदा करें कि आप पे आर्टिकल 62, 63 लगाया जाए? तो कानून को अपना रास्ता इख्तियार जरूर करना चाहिए। अता तारड़ का कहना था ये नवाज शरीफ का ज़र्फ है कि उन्होंने बेटी के साथ जेल काटी। इमरान खान क्या जाने बेटी क्या होती है। पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी ने भी इमरान खान के बयान की मजम्मत की है। उनका कहना है कि जिन इज्जतदारों के घरों में माएँ बहनें हों वो ऐसी ज़ुबान इस्तेमाल नहीं करते। माएँ बहनें बेटियाँ ये सबकी सांझी होती हैं। यही पैगाम बीबी शहीद छोड़कर गईं। उनका कहना था कि खुदारा इस सियासत में इतने नीचे ना गिर जाएं। काश अब भी कोई चीफ जस्टिस को पर्सनल ऑब्जर्वेशन खत लिखे और उसका नोटिस लेने का कहे। आपको बताएं कि पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी ने भी इमरान खान के बयान की मजम्मत कर दी है। उनकी जानिब से ये कहा गया है कि जिन इज्जतदारों के घरों में माएँ बहनें हों वो ऐसी ज़बान इस्तेमाल नहीं किया करते। माएँ बहनें बेटियाँ सबकी सांझी होती हैं। और उनकी जानिब से ये भी कहा गया कि यही पैगाम बीबी शहीद छोड़ कर गईं। इस मामले पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे गेस्ट भी ज्वाइन करेंगे। जैसे जैसे हमारे साथ गेस्ट आते हैं रिएक्शन के लिए उनको इंट्रोड्यूस करवाएंगे। सीनियर एंकर पर्सन किरण नाज हमारे साथ सबसे पहले मौजूद हैं। किरण, इसके ऊपर शोबिस शख्सियात, सियासतदान या जैसे सोशल मीडिया पर लोग अपना रिएक्शन दे रहे हैं, उन सब से हटकर बीइंग अ वुमेन आपके क्या जज्बात हैं? चाहे वो मरियम नवाज हों, चाहे बुशरा बीबी हों, चाहे शीरी मज़ारी साहिबा हों, किसी भी खातून के बारे में ऐसी बात होना आपको क्या फील होता है जब आप ये सुनती हैं? बहुत शुक्रिया आपका सिद्रा एंड मारूफ। आपने मुझसे सवाल
ایک مجھے ایک خاتون ہونے کی حیثیت سے کر دیا، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ جو جرنلسٹ ہوتا ہے وہ نہ عورت نہ مرد، وہ صرف جرنلسٹ ہوتا ہے اور اس کو اسی اپروچ کے ساتھ بات کرنی چاہیے. تو بات کیریکٹر اسیسینیشن کی ہو، بات کردار کشی کی ہو، بات جملے کسنے کی ہو، اس میں چاہے مریم نواز صاحبہ ہوں، چاہے شہباز گل صاحب ہوں، چاہے شہباز شریف صاحب ہوں، چاہے علی امین گنڈا پور ہوں، کوئی بھی ہو سیاسی شخصیت یا عام شخصیت، کریکٹر اسیسینیشن، کسی کے اوپر جملے کسنا، کسی کے لیے غلط بات کرنا، یہ کسی کے لیے بھی مناسب نہیں ہے. یہ قابل مذمت عمل ہے. اب آ جائیے ذرا عمران خان صاحب کے حوالے سے، جو انہوں نے کل کے جلسے میں بات کی ہے، جس طرح کے ورڈز، جس طرح کے ڈیروگیٹری ریمارکس انہوں نے پاس کیے ہیں، جو انہوں نے کہا ہے، تو عمران خان کو تو ہم تمام لوگ ایک الگ ہی پیرائے میں دیکھتے ہیں نا. وہ شخصیت ہے کہ جنہوں نے آ کر بات کی تھی ریاست مدینہ کی. وہ ریاست مدینہ بنانے کے دعوے دار ہیں. تو ریاست مدینہ بنانے والوں کا لب و لہجہ ایسا ہوتا ہے، وہ خواتین کے لیے اس طرح کی بات کرتے ہیں. عمران خان صاحب کیسے گرا رہے ہیں اپنے آپ کو، کس لیول پر گرا رہے ہیں اپنے آپ کو؟ یہ کوئی کاؤنسل لیول کا یا کوئی گلی محلے کی سیاست تھوڑی کر رہے ہیں. نیشنل لیڈر ہیں، سابق وزیر اعظم رہے ہیں. ایک وزیر اعظم کا کیا لب و لہجہ اس طرح کا ہونا چاہیے کسی خاتون کے لیے؟ میں ساتھ اس وجہ سے میں نے آغاز میں باقی لوگوں کی مثالیں دیں، کیونکہ اب سوشل میڈیا پر مجبوری ہے، جو لوگ عمران خان صاحب سے محبت کرتے ہیں، ہم بھی ان میں شامل رہے ہیں. ہم نے بھی ایک وقت تک عمران خان صاحب کو بڑا سپورٹ کیا ہے، اس لیے کیا ہے کیونکہ وہ بات کرتے تھے ہمیشہ پاکستان کی بہتری کے لیے، پاکستان کو بنانے کے لیے، ریاست مدینہ کے لیے. تو جب ہم تمام لوگ سوچتے ہیں نا ریاست مدینہ کی طرف جانے کے لیے، تو پھر عمران خان صاحب کے ساتھ دینے کا فیصلہ کرتے ہیں. لیکن پھر جب عمران خان کا یہ رویہ سامنے آتا ہے تو افسوس ہوتا ہے، سوال اٹھتا ہے ذہن میں کہ کیا ریاست مدینہ کے دعوے داروں کا لب و لہجہ یہ ہوتا ہے؟ وہاں تو خواتین کا اتنا ادب، اتنا احترام سکھایا گیا. کرن، قطع کلامی کی معذرت، ریاست مدینہ کے حوالے سے آپ بات کر رہی ہیں، اسی پوائنٹ کو میں آگے بھی لے کے جاؤں گی. اس سے پہلے میں انٹروڈیوس کرا دوں، ابھی ہمارے ساتھ نادیہ حسین صاحبہ موجود ہیں، طاہرہ عبداللہ ہمارے ساتھ ہیں، اس کے علاوہ جواد احمد اور بلال قطب صاحب بھی ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں. طاہرہ عبداللہ صاحبہ، ایک طرف ریاست مدینہ کے بیانات دیے جاتے ہیں اور دوسری جانب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جلسوں میں خواتین کے لیے اس طرح کی گفتگو، کردار کشی، ذاتیات پہ بات کرنا، کیا کہیں گی آپ؟ بہت شکریہ، اور میں اتفاق کرتی ہوں صاحبہ کرن ناز صاحبہ نے جو ابھی گفتگو کی، لیکن تھوڑی سی اس میں پہلے تو میں اپنی ذاتی ایک وضاحت کر دوں کہ میرا تعلق کسی سیاسی جماعت سے نہیں ہے، لہٰذا میں اگر کسی کے دفاع میں گفتگو کروں یا کسی کو اٹیک کروں، یہ میرا سیاسی عمل نہیں ہے، یہ میرا ایک انسان ہونے کے ناطے، انسانی حقوق کے دفاع کار ہونے کے ناطے اور ایک پاکستانی شہری ہونے کے ناطے یہ میں گفتگو کر رہی ہوں. یہ تو میں پہلے ابتدا میں کہنا چاہ رہی ہوں. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے، مائیں بہنیں بیٹیوں کا ذکر آیا، ایکس پریزیڈنٹ آصف زرداری طاہرہ صاحب صاحبہ، آپ اپنی گفتگو یہیں سے دوبارہ شروع کیجیے گا. ایک بڑی اہم خبر آ رہی ہے، وہ اپنے ناظرین تک پہنچائیں. پی ٹی آئی رہنما شیریں مزاری کو ان کے گھر کے باہر سے گرفتار کر لیا گیا ہے. یہ اہم خبر آ رہی ہے، شیریں مزاری کو ان کے گھر کے باہر سے گرفتار کیا گیا ہے. تفصیل اس کی کیا ہے، عباس شبیر ہمیں بتائیں گے. عباس بتائیے، گرفتاری کس ٹائم کی گئی ہے؟ دیکھیں، بہت شارٹ سی تفصیل اس طرح میں ملی ہے کہ تحریک انصاف کے نائب صدر فواد چودھری نے اس کی تصدیق کی ہے. ساتھ ساتھ افتخار درانی نے بھی اپنے اس ٹویٹ میں لکھا ہے کہ ڈاکٹر شیریں مزاری کو ان کے گھر E7 سے اٹھایا گیا ہے. سابق وفاقی وزیر شیریں مزاری کو کوسار پولیس اسٹیشن لے کر جایا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ فواد حسین نے بھی ٹویٹ کیا ہے اور اس میں انہوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ اطلاعات ہیں کہ شیریں مزاری کو ان کے اسلام آباد کے گھر سے گرفتار کیا گیا ہے. E7 میں واقع ان کا گھر ہے، جہاں پر یہ بتایا گیا ہے کہ کچھ گھنٹوں پہلے سابق وفاقی وزیر ڈاکٹر شیریں مزاری کو کسی مقدمے میں گرفتار کیا گیا ہے. باقی پولیس کی طرف سے اس بات کی تصدیق کی گئی ہے کہ ان کو گرفتار کیا گیا ہے، لیکن فردر ڈیٹیلز کے لیے یہ بتایا گیا ہے کہ جو مرکزی قائدین ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، ان سے افتخار درانی نے اپنے ٹویٹ میں یہ کہا ہے کہ تمام جو کارکن ہیں وہ تھانہ کوسار پہنچے، جو کہ F7 میں واقع ہے، وہاں پر بلایا گیا. اور ساتھ ساتھ اب یہ بھی بتایا گیا ہے کہ مرکزی قائدین اب سے کچھ دیر بعد کوسار پولیس اسٹیشن اسلام آباد پہنچیں گے. یہ آفیشلی بتایا گیا ہے کہ، لیکن کچھ ذرائع یہ بھی کہتے ہیں کہ ڈاکٹر شیریں مزاری کو کچھ ایسے پرانے کیس کے اندر گرفتار کیا گیا اور یہ مقدمہ اسلام آباد میں درج نہیں ہے، صرف اسلام آباد پولیس کی مدد لی گئی ہے. لیکن ابھی اس چیز کی کنفرمیشن نہیں ہے کہ ان کو ڈیرہ غازی خان لے کر جایا گیا ہے یا وہ اسلام آباد میں موجود ہے. صرف اس چیز کی کنفرمیشن ہے کہ کوسار پولیس کی طرف سے سابق وفاقی وزیر
डॉक्टर शीरी मजारी को उनके घर E7 से गिरफ्तार किया गया है। ठीक है, अब्बास हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। बड़ी अहम खबर है, अपने नाजरीन को एक मरतबा फिर से बताएं। इस तरह की खबरें आ रही हैं कि शीरी मजारी को उनके घर के बाहर से गिरफ्तार कर लिया गया है। PTI से आपका ताल्लुक है और बताया जा रहा है कि अभी फर्दर डिटेल सामने नहीं आ सकी हैं, कहाँ से उनकी गिरफ्तारी हुई है। इस सिलसिले में तो ये है कि शीरी मजारी को उनके घर के बाहर से गिरफ्तार कर लिया गया है, लेकिन ये वाज़ेह नहीं हो सका है कि किस शहर में उनके घर के वाक़े से गिरफ्तार किया गया है। और साथ ही साथ अपने नाज़रीन को ये भी बताएं कि ये चीज़ सामने आ रही है कि जो कोहसार पुलिस है उसकी जानिब से ये स्टेप लिया गया है। फर्दर जैसे जैसे डिटेल्स आएंगी हम अपने नाजरीन तक पहुंचाएंगे, लेकिन अभी बड़ी अहम खबर ये है कि शीरी मजारी को उनके घर के बाहर से गिरफ्तार कर लिया गया है और बताया जा रहा है कुछ पुराने मुकदमात हैं जिसकी बिना पर उनकी गिरफ्तारी अमल में आई है। और इससे पहले हम जिस खबर पर बात कर रहे थे, जिस मामले पर बात कर रहे थे, उस पर भी हम बात करेंगे। हमारा पैनल हमारे साथ है, लेकिन ऐसे में जैसे जैसे अपडेट्स दूसरी खबरों की आ रही हैं वो भी तनकीद, मजम्मत, माफ़ी का मुतालबा, फ़नकार हों, सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म हो, मरियम नवाज से मुतालिक इमरान खान के बयान पर हर तरफ से अफसोस का इजहार किया जा रहा है और किया जाना भी चाहिए। कहते हैं कि सियासत ज़रूर करें मगर तहजीब और अखलाकियात का दामन हाथ से ना जाने दें। रियासत मदीना की रियासत सबसे ज्यादा कोशिश है कि मदीना के रियासत के तर्ज पे पाकिस्तान को एक फलाई रियासत बनाऊं। एक जानिब रियासत मदीना की बातें तो दूसरी तरफ इखलाक से गिरी हुई जबान। मरियम नवाज के बारे में इमरान खान का बयान कड़ी तनकीद की जद में है। हमारे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने जो मरियम नवाज साहबा के लिए अल्फाज यूज़ किए हैं, आई हाईली कंडेम दैम। मैं समझता हूँ कि किसी भी मज़लूम माशरे में कोई भी इंसान किसी की बहू बेटी के लिए ऐसे अल्फाज कैसे बोल सकता है। अदाकारा संगीता कहती हैं सियासत करें मगर किसी की बहू बेटी की इज्जत न उछालें। हमारी तो तहजीब ही खत्म हो गई, हमारे मुल्क का नाम बदनाम हो रहा है कि ये मतलब सिखाया जा रहा है आज ये बड़े करेंगे तो बच्चों में क्या आएगा। बहुत अफसोस की बात है। अदाकार राशिद महमूद ने इमरान खान से अपने बयान पर माफी मांगने का मुतालबा कर दिया। मैं गुजारिश करूंगा खान साहब से कि अगर जोशे खिताबत में आप ये कह गए तो अब एक्सक्यूज करके इस अपनी कोताही को कंपनसेट करें। मरियम नवाज से मुतालिक इमरान खान के बयान पर सोशल मीडिया पर भी तनकीद का सिलसिला जारी है। शहरी कहते हैं माए बहनें और बेटियां सब की सांझी होती हैं, सियासत करें मगर बहू बेटियों की इज्जत ना उछालें। सोशल मीडिया सारिफीन अपने तासुरात का इजहार कर रहे हैं। ताहिरा साहिबा, आप जो बात कर रही थी आप उसको पहले मुकम्मल कीजिए, फिर दीगर पैनल की जानिब हम बढ़ेंगे। मैं उसको जरूर मुकम्मल करूंगी क्योंकि मेरे पास कुछ कहने को है इमरान खान के रिमार्क्स के बारे में। लेकिन सबसे पहले देखिए, मैं इब्तिदा में अर्ज किया कि मैं किसी सियासी जमात के साथ मुंसलिक नहीं हूं, लिहाजा मैं इस वक्त मरियम नवाज शरीफ के बारे में, इमरान खान की गुफ्तगू के बारे में रिमार्क्स पास करने से पहले मैं सबसे पहले PML नून की हुकूमत को डॉक्टर शीरीन मजारी को गिरफ्तार करने को भी उसी सख्ती से मजम्मत करूंगी जो कि मैं इमरान खान ने जो मरियम नवाज शरीफ के बारे में रिमार्क्स पास किए हैं उसी तरह। ये बिल्कुल गलत सिलसिला है और मैं सोचती हूँ, मैं बहुत ज्यादा इस बात की पैरोकार हूँ और इस बात को समझती हूँ और बोलती हूँ कि कभी भी सियासत में औरतों के खिलाफ कार्ड नहीं खेलना है। आप सियासत करें लेकिन औरतों को बीच में मुलव्विस ना करें, बतौर जिन्स के तौर पर, एक सिन्फ के तौर पर औरतों को मुलव्विस ना किया जाए। तो जहां मैं इमरान खान की शदीद और सख्ती से और बगैर किसी इफ्स और बट्स के मजम्मत करती हूँ, उसी तरह मैं PML नून की मजम्मत करती हूँ कि डॉक्टर शीरीन मजारी को फौरी तौर पर रिहा किया जाए। ये मेरा मुतालबा है। ठीक है, मैं वापस आना चाहता हूं खान के रिमार्क्स के बारे में। ये इमरान खान का पहली दफा नहीं है औरतों के खिलाफ गुफ्तगू। आपको याद होगा कि गैर मुल्की चैनल्स, TV चैनल्स को और मीडिया को इमरान खान ने औरतों के खिलाफ बहुत ज्यादा गिरी हुई गुफ्तगू की है, खास तौर पर रेप के हवाले से। तो इमरान खान को ये सिर्फ माओ, बहनों, बेटियों और बहुओं का जिक्र नहीं करना, औरत किसे नफरत कूट कर जाहिर होती है इमरान खान की ज़हनियत के अंदर, उसके दिलो दिमाग के अंदर, उसकी सोच के अंदर। बिल्कुल, आपकी जानिब से भी आपका पॉइंट आ गया है। आपकी जानिब से कहा जा रहा है कि आप भी भरपूर इस बयान की मजम्मत करती हैं। जवाद अहमद,
کیا سمجھ رہے ہیں آپ؟ ایک تو عمران خان کا بیان قابل مذمت ہے، لیکن دوسری جانب جو بیانات اس سے قبل دیے گئے ہیں اس کے رد عمل میں آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کیا وہ بھی اتنا ہی قابل مذمت ہونا چاہیے؟ اس سے قبل اگر ہم دیکھیں تو دیگر جو سیاستدان ہیں وہ بھی اس طرح کی گفتگو کرتے آئے ہیں، یہ کوئی نیا ٹرینڈ نہیں ہے۔ دیکھیے پہلی بات تو یہ کہ آپ جس آدمی سے بات کر رہی ہیں نا، میں یعنی جواد احمد، میرے بارے میں ایک چیز مشہور ہے کہ میں نے کبھی پبلک کے اندر مذاق میں بھی گالی نہیں نکالی کسی کو، کسی کی ماں بہن کی گالی نہیں نکالی۔ ہمارے ملک کے اندر عامر لیاقت جیسے بہت سارے لوگ ہیں جو کہ شوبز میں بھی ہیں، جو کہ کھلاڑی بھی ہیں اور بہت سے فیلڈز میں ہیں، جو آپس میں مذاق کرتے ہوئے ایک دوسرے کو ماں بہن کی گالی نکالتے ہیں مذاق میں۔ یہ ایک وتیرہ ہے ہمارے ملک کے اندر۔ یہ عورت کی عزت جو ہے نا، یہ صرف اپنے گھر کی یہ کرتے ہیں، دوسروں کی نہیں کرتے، تو اور یہ بہت بڑا ایک پرابلم ہے پاکستان کے اندر۔ اور اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ جو اگر میں نہیں نکالتا نا تو میں مذمت بھی اس لیے کرتا ہوں کیونکہ عمران خان کو آپ لوگ جانتے نہیں ہیں۔ عمران خان اپنی پبلک لائف میں عام طور پہ گالیاں نکالے پائے جاتے ہیں، عام طور پہ ان کی یہی گفتگو ہے۔ وہ کرکٹ میں بھی یہ گفتگو کرتے تھے، انہوں نے میرے سامنے بھی گالیاں نکالی ہوئی ہیں، میرے سامنے میں نے ان کو گالیاں نکالتے دیکھا ہے، اور وہ عام طور پہ یہ حرکتیں کرتے ہیں، اور اس میں عورتیں ہی ہوتی ہیں ان گالیوں کے اندر، اور یہ سب لوگوں کو پتہ ہے، میڈیا کے لوگوں کو بھی پتہ ہے، یہ منافقت کرتے ہیں، ان کو اچھی طرح معلوم ہے۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ پہلے بھی یہ سب کچھ کرتے رہے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ ابھی عمران ریاض خان ہیں، ایک اینکر ہیں، وہ آج کل یوٹیوب پہ اپنا ایک چینل چلاتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ جی وہ عمران خان نے جو کہا وہ تو غلط ہے، لیکن اس سے پہلے جو بشرا بی بی اور شیری مزاری اور وہ زتاج گل اور مراد سعید کی بہنیں اور پتہ نہیں کیا کیا، ان سب کے خلاف جو کیا گیا وہ بھی غلط تھا، تو وہ اس سے وہ جسٹیفائی کرنے کی پہلے تو کوشش کر رہے ہیں کہ عمران خان نے جو کیا وہ شاید جسٹیفائڈ ہے۔ وہ جسٹیفائڈ نہیں ہے، اگر وہ پہلے جو ہوا ہے وہ بھی غلط تھا، اور اگر یہ جو ہو رہا ہے وہ بھی غلط ہے، لیکن اس میں ایک فرق ہے۔ فرق یہ ہے کہ جب آپ کسی کی عورت کو کسی اور وجہ سے کہتے ہیں، جیسے اگر کوئی پیری مریدی کرتا ہے تو اس کے اوپر آپ کرٹیسائز کرتے ہیں، وہ پیری مریدی کرتا ہے تو کرٹیسائز بھی ہوگا۔ اگر کوئی کرپشن کی بات کرتا ہے تو اس کے مال پہ آپ کرٹیسائز کریں گے، وہ کرنی پڑے گی آپ کو کیونکہ کرپشن کی بات کر رہا ہے۔ اگر کوئی مذہب کی اور اخلاقیات کی بات کرتا ہے عمران خان کی طرح، تو ہمیں اس کی ذاتی اور نجی زندگی میں گھسنا پڑے گا دیکھنے کے لیے کہ اس کی اپنی زندگی کیسی ہے، کیا یہ مذہب اور اخلاقیات پہ کھڑا ہوتا ہے۔ تو اس لیے یہ جو معاملہ ہے، جب آپ کہتے ہیں کہ مریم نواز کا خامن جو ہے وہ پریشان، یہ وہ بات ہے جو گالی ہوتی ہے، یہ کوئی برداشت نہیں کرتا، اس پہ قتل ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ کسی انسان پاکستان جیسے معاشرے میں جذباتی لوگ ہوتے ہیں، قتل کر دیتے ہیں۔ آپ کی بات کا کنکلوژن یہ ہے کہ یہ سوسائٹی کا المیہ بن چکا ہے۔ بلال قطب صاحب، یہ وتیرہ کیوں بنتا جا رہا ہے ہماری سوسائٹی کا؟ یہ بات بہت گندی ہے کہ آپ کسی کی عورت کو یہ کہیں کہ وہ جو ہے وہ کسی کے بندے کو چھوڑ کے وہ میری طرف راغب ہے، یہ آپ عام بات کر رہے ہیں۔ عمران خان نے اتنی گھٹیا بات کی ہے، اتنی گندی بات کی ہے، اتنی بےہودہ بات کی ہے کہ ان کو اس بات کا ہمیشہ تم نے گالی دی تو جواب میں بھی گالی دوں گا، یا گالیاں دینے کے لیے اپنے غصے کا اظہار کرنے کے لیے عورت کو بیچ میں مینشن کرنا یہ کیوں ضروری ہے؟ اس طرح کے الفاظ، اس طرح کے جملے ادا کرنا کیوں ضروری ہے؟ سوسائٹی ہماری اس جانب کیوں جا رہی ہے سر؟ بہت شکریہ۔ پہلی بات تو یہ کہ میں جواد اور طاہرہ آپا دونوں کی باتوں سے اگری کرتا ہوں۔ طاہرہ آپا نے بہت بڑی اور میرے خیال میں میرے قد سے زیادہ بڑی بات کی کہ ابھی آپ نے ڈاکٹر صاحبہ کو حراست میں لیا، وہ بھی اس ملک کے لیے ایک بہت انسلٹنگ بات ہے۔ گالی کا بدلہ گالی نہیں ہونا چاہیے، لیکن میں اس میں دو باتیں اور عرض کروں گا۔ ایک تو جب ہم مائیں بہنیں سانچی ہوتے ہیں تو مائیں بہنوں کے ساتھ بیٹوں کو بھی شامل کریں۔ میرے خیال میں تو کسی مرد کو بھی نکالنی چاہیے۔ یہ تذلیل کا اگر کلچر رہے گا تو پھر یہ کہیں ختم نہیں ہوگا، لیکن کبھی پبلک نے اس طرح کے کنڈیم نہیں کیا اس بات کو، جو 70 کی دہائی میں بھٹو صاحب نے جلسے کے سامنے ننگی گالیاں نکالی، لوگوں نے اس پہ کلیپنگ کی تھی۔ پھر مشرف صاحب نے وہ ایک منورٹی کی خاتون پہ جب ظلم ہوا، کھیتوں میں کھینچا گیا، اس کے بارے میں ایک بڑی ہلکی اور سستی بات کر دی تھی۔ تو اگر ہم اپنی سیاسی تاریخ بھی دیکھیں تو اس کے اندر عورت کو ہم نے ایک بہت ہی زیادہ میں کیا کہوں، میرے خیال میں مرد کے کردار کی کمزوری ہے کہ وہ مذاق میں بھی گالی کا استعمال کرے، چاہے وہ ہمارے کلچر کا بقول حصہ ہو، جو کہ نہیں ہونا چاہیے۔ پنجاب کے بہت خوبصورت لوگ ہیں، بہت خوبصورت شاعری ہے، بہت خوبصورت آرٹس ہیں۔ جب ہم ان سے وہ تعلیق نکال دیں گے تو پھر گالیوں کے سوا اور کیا رہے گا؟ کوئی جاہل ہی ہوگا کیونکہ خان صاحب کی اس بات کو جسٹیفائی کرے۔ میرا نہیں خیال کہ ان کی پارٹی کے لوگوں کو بھی یہ جسٹیفائی کرنا چاہیے یا کر سکتے ہیں، لیکن اس روایت کو سیاست دانوں نے ہی ڈالا ہے اور پذیرائی جو ہے وہ عوام نے کی ہے۔ میرے خیال میں یہ دونوں اطراف کی طرف سے
जो गन बैटल है, या 50 साल से तो हम देख रहे हैं। ये गलत रिवायत है आपका। जी बिल्कुल, आपका ये पॉइंट आ गया है। आज आखिरी जो कील है वो हमें इस कफन के अंदर नेल डाउन कर देना चाहिए कि खुदा के वास्ते सियासत में अखलाकियात को या मजहब सियासत करें, लेकिन आप ये कह रहे हैं कि अखलाकियात से ना गिरें। बिल्कुल आपका पॉइंट आ गया है। जवाद अहमद साहब, आप किस तरह, जवाद अहमद से भी बात हमारी हो चुकी है, माफ़ कीजिएगा, इस वक्त हम नादिया हुसैन की जानिब बढ़ते हैं। नादिया हुसैन साहिबा, आप किस तरह से इसको देख रही हैं? एक जानिब बड़े बड़े बुलंद-ओ-बांग दावे किए गए रियासत मदीना के हवाले से, और एक जानिब हम देखते हैं कि जो तकरीर होती है, जलसे होते हैं उनके, उसके अंदर सारा कुछ एक तरफ होता है, इखलाकियात पे बात आ जाती है, किरदार कुशी होने लगती है, ख़वातीन का नाम ले लेकर बात की जाती है। बीइंग अ वुमेन, आप इसको किस तरह से देख रही हैं? देखिए, मैं तो कहूंगी कि जो भी इस किस्म की बातें करते हैं वो दोनों तरफ से गलत हैं। बिल्कुल, ऐसा नहीं है कि सिर्फ पीटीआई की तरफ से ये बात हुई है, ये बातें जो हैं वो पीएमएलएन की भी जो हैं, जो पार्टी का हिस्सा है, उनकी भी तरफ से बहुत गलत बातें हुई हैं, बहुत अंडर द बिलो द बेल्ट बातें हुई हैं, और स्टेटमेंट्स ऐसी घटिया किस्म की पास की गई हैं। तो ये दोनों तरफ से ही जो है ये चीजें हो रही हैं और बहुत ओपनली हो रही हैं। तो इसके ऊपर तो मुझे लगता है कि सुप्रीम कोर्ट को भी एक्शन लेना चाहिए कि अगर इस किस्म की कोई चीज होती है तो फिर उनको टास्क तक लेना चाहिए। आई मीन दे शुड बी टेकन टू टास्क। और हम बहुत सी ऐसी मूवीज भी देखते हैं, पॉलिटिकल मूवीज भी होती है, लेकिन उसके अंदर इस किस्म की गंदगी नहीं हम देखते हैं। तो ये तो गंदगी अब इतनी आम हो गई है कि ये जाहिर आम जो हमारी आवाम है वो उसको ज्यादा जो है वो तरगीब मिल रही है इस किस्म से बातें करने की और इस किस्म से फिंगर पॉइंटिंग करने की। तो आप सिर्फ पॉलिटिक्स पे बात करें, लेकिन ये इस किस्म की बातें दोनों तरफ से नहीं होनी चाहिए। दोनों तरफ से ऐसी बातें नहीं होनी चाहिए। और इस डिस्कशन को सम अप करते हुए मैं भी यही कहना चाहूंगी कि सिर्फ अपने घर की बहन बेटी काबिल एहतराम नहीं होती, मुआशरे में चलने वाली हर लड़की उसको आप काबिल एहतराम नज़र से देखें तो फिर मुआशरे के अंदर अपने आप से सुधार आ जाएगा। बिल्कुल। किरण नाज, ताहिरा अब्दुल्ला, नादिया हुसैन, बिलाल कुतुब और जवाद अहमद साहब, इस अहम मामले पर आप डिस्कशन कर रहे थे, आप तमाम का शुक्रिया। और इसी मामले पर आपको बताएं कि मारूफ आलम दीन और मजहबी स्कॉलर डॉक्टर रागिब नईमी कहते हैं कि रियासत मदीना के दावेदार की तरफ से इखलाक से गिरी बातें की गई, नाज़ेबा गुफ्तगू का असर नई नस्ल पर भी पड़ेगा। हम इसकी मजम्मत करते हैं, मुआशरे के तमाम अफराद भी इसकी मजम्मत करें। भी कोई रियासत मदीना बनाने का दावेदार होगा तो इसका माना यह है कि वो एक ऐसी रियासत बनाना चाहता है जो उसी उसूल और पैटर्न के ऊपर कायम की जाए जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की थी। लेकिन हम ये देखते हैं कि रियासत मदीना के नाम को कैश कराया गया मजहबी तौर पे और रियासत मदीना के हवाले से एक बाब भी मुकम्मल नहीं हुआ और एक चैप्टर भी उसके ऊपर कहीं पर इम्प्लीमेंटेशन में हमें नज़र नहीं आ रहा। एक ऐसी उनके लिहाज से ऐसा बोलना, ऐसा बोल और ऐसे गुफ्तगू में नाज़ेबा अल्फाज का इस्तेमाल, चाहे वो मुखालिफ की ही क्यों ना हो, हमारे मुआशरे के अंदर कभी भी किसी का वतीरा नहीं रहा है और ना ही कभी किसी ने इस तरह के अल्फाज बोले हैं। लेकिन हमें तो बहुत ज़्यादा हैरत होती है कि जब रियासत मदीना के क़याम का दावेदार इस किस्म की बात करता है और इस तरह के नाज़ेबा अल्फाज दूसरों की माँओं, बेटियों और बहनों के लिए बोलता है। एक बार फिर से आपको अपडेट करें, शीरी मज़ारी को उनके घर के बाहर से गिरफ्तार किया गया है। मर्दों पुलिस एहलकारों ने मेरी वालिदा को तशद्दुद का निशाना बनाया। उनकी बेटी ईमान मज़ारी का ये मौक़िफ़ सामने आया है। मर्द और पुलिस एहलकारों ने वालिदा को हिरासत में लिया, उनको साथ ले गए और उनकी जानिब से ये भी कहा गया है कि मेरी वालिदा को तशद्दुद का निशाना बनाया गया है। मुझे सिर्फ ये बताया गया है कि उन्हें एंटी करप्शन वाले उठाकर लेकर गए हैं। बेटी की वजाहत सामने आई है। ईमान मज़ारी की जानिब से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया जा रहा है कि मर्द पुलिस एहलकारों ने मेरी वालिदा को तशद्दुद का निशाना बनाया, उनके साथ बदतमीज़ी की गई है। अब्बास शब्बीर, क्या डिटेल्स आ रही हैं? देखिए, ये उनकी तरफ से बताया गया है, बल्कि उनकी एक स्टेटमेंट आई है जिसमें उन्होंने कहा है कि मर्द पुलिस एहलकारों की तरफ से मेरी वालदा को ये कहकर लेकर जाया गया है कि एंटी करप्शन लाहौर में कोई ऐसा मुकदमा है जिस पर उनकी गिरफ्तारी की गई है। थाना पोसार के बाद के बाहर अभी कुछ देर बाद फवाद चौधरी। अच्छा अब्बास, आप तो इस खबर की डिटेल्स हमें दे रहे हैं। इस वक्त हमें शेख रशीद साहब ज्वाइन कर चुके हैं, पहले उनकी जाने बढ़ेंगे। शेख साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। खबरें मौसूल हो रही हैं कि शीरी मज़ारी को उनके घर के बाहर से गिरफ्तार कर लिया गया। उनकी बेटी का मौक़िफ़ सामने आया है कि उन पर तशद्दुद भी किया गया है। कैसे देख रहे हैं आप इसको, क्या कहेंगे इस पर, क्या कॉमेंट करेंगे? हुकूमत को 1.5 साल की गारंटी नहीं मिली। उन्होंने तहरीक इंसाफ को गिरफ्तार करने का फैसला किया, लीडर्स को,
جس میں عمران خان کی گرفتاری بھی شامل ہے. ساری قوم لانگ مارچ کے لیے تیار ہو جائے. اس کے علاوہ کوئی حل نہیں. یہ سب لیڈروں کو آج اور کل انہی 4 دنوں میں گرفتاریاں کریں گے. شیخ صاحب گرفتاریوں کا سلسلہ شروع ہو گیا، آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ گرفتاری پہلی پڑ گئی ہے اور ابھی اور گرفتاریاں بھی ہوں گی. ابھی آپ یہ کہہ رہے ہیں عمران خان صاحب کو بھی گرفتار کیا جائے گا، آپ اس خدشے کا اظہار کر رہے ہیں؟ اوکے جی شیخ صاحب جی ٹھیک ہے. شیخ رشید احمد نے کہا ہے کہ گرفتاریوں کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، باقی لیڈرز کو بھی گرفتار کیا جائے گا. انہوں نے عمران خان کی گرفتاری کا بھی اندیا دیا ہے. عباس شبیر، کیا آپ کے پاس ایسی کوئی اپڈیٹس ہیں؟ دیکھیں عمران خان تو کے پی کے میں ہے ابھی، اور جو میرے پاس انفارمیشن ہے اس کے مطابق اب سارے معاملات جو ہیں وہ کے پی کے سے چلیں گے. کل کور کمیٹی کا اجلاس بھی کے پی کے میں ہے اور اس کے بعد ڈیسیجن ہوگا کہ لانگ مارچ کی کیا ڈیٹ ہوگی اور اس کا کیا ڈائریکشن ہوگا، کیا اس کا فیس ہوگا، کہاں سے عمران خان خود لیڈ کریں گے. لیکن کیونکہ یہ چیزیں ایکسپیکٹڈ تھی ساری، جیسے شیخ رشید صاحب نے بتایا کہ شیخ رشید صاحب کو بھی خدشہ ہے کہ ان کو گرفتار کر لیا جائے گا، تو ایسے خدشات موجود تھے جس پر یہ بھی ایک رائے ہے پارٹی کی. کچھ لوگوں کی انفارمیشن ہے کہ عمران خان نے یہ سوئچ کیا ہے پنجاب سے کے پی کے کی طرف کہ پولیس کا جو انفلوئنس ہے وہ کے پی کے اندر استعمال نہیں ہو سکتا، کیونکہ جی وہاں پہ چونکہ ان کی گورنمنٹ ہے. آپ یہ بات بتا رہے ہیں. عباس ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا، عادل تنولی بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. عادل، آپ کے پاس کیا اپڈیٹس ہیں؟ ہاں جی دیکھیں، داری کو اینٹی کرپشن ٹیم پنجاب جو ہے ڈیرہ غازی خان کی، اس نے E7 سے گرفتار کیا ہے. تھانہ کوسار میں اینٹی کرپشن ٹیم جو ہے وہ پہلے آئی ہے اور انہوں نے اسلام آباد پولیس کو اطلاع کی ہے. اسلام آباد پولیس کا جو رپورٹ ریکارڈ ہے اس میں بھی درج کیا گیا ہے کہ شیریں مزاری کے لیے ضلع راجن پور میں ان کا 5/22 کا مقدمہ جو ہے ان کے خلاف جو ہے اینٹی کرپشن میں درج ہے، جس کی گرفتاری کے لیے ٹیم آج آئی ہے اور ڈاکٹر شیریں مزاری کو ان کی رہائش گاہ کے قریب سے جو ہے گرفتار کر لیا گیا ہے. تھانہ کوسار کے سامنے بھی اس وقت جو ہے پی ٹی آئی کارکنان کو کیونکہ رہنماؤں کی جانب سے پہنچنے کا کہا گیا تھا، یہاں پر پولیس حکام کی جانب سے کنفرم کیا گیا ہے کہ شیریں مزاری کی گرفتاری جو ہے وہ متعلقہ پولیس کے علم میں لانے کے بعد جو ہے وہ باقاعدہ طور پر اینٹی کرپشن ٹیم پنجاب نے کر دی ہے. اور سابق وفاقی وزیر جو ہیں شبلی فراز، وہ بھی تھانہ کوسار پہنچے ہیں اور اس وقت تھانہ کوسار کے ایس ایچ او کی جانب سے ان کو بتایا گیا ہے تمام تر معاملے سے متعلق. اور تھانہ کوسار سے اب تحریک انصاف کے جو رہنما شبلی فراز، ان کے ساتھ دیگر مقامی اسلام آباد کے جو رہنما ہیں وہ آئے تھے، وہ بھی یہاں سے تھانہ کوسار سے باہر نکل رہے ہیں اور ان کو پولیس کی جانب سے آگاہ کر دیا گیا ہے کہ اینٹی کرپشن ڈیرہ غازی خان میں ان کے خلاف مقدمہ درج ہے، جس کی بنیاد پر آج ڈاکٹر شیریں مزاری کو اسلام آباد کے علاقے E7 سیکٹر سے ان کی رہائش گاہ کے قریب سے گرفتار کر لیا گیا ہے. عادل، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے. عباس، کل عمران خان صاحب نے اچانک اپنا روٹ تبدیل کیا تھا، بنی گالا جانے کی بجائے وہ پشاور چلے گئے تھے. کیا ان کو اپنی گرفتاری کا خطرہ تھا؟ یہ اس لیے اسٹیپ لیا گیا؟ دیکھیں بالکل یہ خطرات تو موجود ہیں پاکستان تحریک انصاف تمام لیڈرشپ کے اندر، اور وہ گائے بگائے مختلف انٹرویوز میں اور آف ریکارڈ گفتگو کے اندر بھی، نجی گفتگو میں بھی اس چیز کا اظہار کر رہے ہیں کہ ایکسپیکٹیشنز ہیں کہ ان کو یہاں پر گرفتار کیا جائے گا مسلم لیگ نون کی طرف سے. گزشتہ روز اسد عمر صاحب کا ہم نے انٹرویو کیا تھا، اس میں انہوں نے کہا تھا کہ یہ ہمارا جمہوری حق ہے اور ہم اس حق کو کنٹینیو کریں گے. تو یہ تمام خدشات کے بعد میری اپنی جو اطلاعات ہیں کہ عمران خان نے سوئچ کیا ملتان سے سیدھا کے پی کے کی طرف. کور کمیٹی کا اجلاس بھی کے پی کے میں بلایا گیا ہے. ٹھیک ہے، یہ آپ اپنی اطلاعات پہ بات کریں، ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. اس وقت ذرا حکومتی موقف بھی لے لیتے ہیں. طلال چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. طلال صاحب، بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. خبریں آ رہی ہیں کہ ان کو گرفتار کیا گیا ہے شیریں مزاری کو، اور ان کی بیٹی کی جانب سے کہا گیا ہے جو پولیس اہلکار ان کی گرفتاری کے لیے آئے تھے انہوں نے تشدد بھی کیا ہے ان کے اوپر اور ان کے ساتھ بدتمیزی بھی کی گئی ہے. کیا کہیں گے اس پر آپ؟ دیکھیے، اگر کوئی اس طرح کی بات ہوگی کہ تشدد یا کوئی، تو ہر چیز کا یقیناً عدالت میں پیش کیا جائے گا. اس کے بعد میڈیکل ہوتا ہے اور بہت ساری چیزیں ہیں. لیکن سب سے پہلی دیکھنے والی چیز یہ ہے کہ ہم یہ اس کو چھپانے کی بجائے یا اس کو اس کور اپ کی بجائے کہ بھی اس طرح سب کس وجہ سے گرفتار ہوا ہے، کیا مقدمہ ہے، کون سی جعل سازی کی گئی ہے، کتنی حکومتی وہ لینڈ جو تھی وہ کس طرح اس سے قبضہ کیا گیا تھا، کس طرح اس کا قبضہ واپس آیا ہے. یہ مقدمہ کب سے چل رہا ہے؟ اس مقدمہ یہ کوئی ہماری حکومت سے نہیں چل رہا، اس کے یہ بہت پرانا یہ چیزیں چل رہی ہیں. اس کے بعد جب یہ ثابت ہو گیا کہ جعلی کاغذات بنا کر ایک اپنی کمپنی کے نام پر، ٹھیک ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں جس مقدمے میں ان کی گرفتاری ہوئی ہے وہ مقدمہ ابھی کا نہیں ہے، پرانا ہے. آپ کا پوائنٹ ہم تک آ گیا. بے حد شکریہ آپ کا.
ह्यूमन राइट्स के मिनिस्टर के तौर के ऊपर पाकिस्तान में वो सब जानते हैं, ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट के तौर के ऊपर जो उनकी खदमात हैं, जनरल ज़ियाउल हक के मार्शल लॉ से लेके अब तक उनकी जो जदोजहद है हकूक़ इंसानी के लिए, आज़ादी के लिए, वो एक रिकॉर्ड का हिस्सा है। और जिस तरीके से इस हुकूमत के गुंडों ने एक खातून को घर के अंदर से उठाया, उनके ऊपर तशद्दुद किया गया, उनके जो कपड़े हैं वो फाड़े गए, उनको गाड़ी में बैठा के जिस बहिमाना तरीके से, और अभी हम यहाँ कोसार थाना पहुँचे हैं, ये कह रहे हैं कि जी उन्हें लाहौर जो है वो ले जा रहे हैं, कभी कह रहे हैं उन्हें डीजी खान ले जा रहे हैं, और ईमान ने बिल्कुल दुरुस्त कहा, इसको आप गिरफ्तारी नहीं, इसको अगवा कहेंगे। और अभी तक हमें उनके वेयर अबाउट्स का कुछ पता नहीं है कि वो कहाँ हैं। ये पाकिस्तान में जितनी मैं समझता हूँ कि ह्यूमन राइट्स की एक बहुत बड़ी वायलेशन हुई है, एक इतनी जो सफ़ेबल की हमारी जो आज रहनुमा हैं उनको जिस बहिमाना तरीके से गिरफ्तार किया गया है, ये हुकूमत की तरफ से ऐलान जंग है। और अगर हुकूमत की तरफ से ऐलान जंग है तो फिर हमारी तरफ से भी ऐलान जंग है। और इंशाअल्लाह मैं ये वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को भी अब से कुछ देर पहले जो है ये इंफॉर्मेशन कन्वे की गई है, और इंशाअल्लाह ताला अब अगर लड़ाई होनी है तो फिर लड़ाई ही होनी है। मैं एक सेकंड मैं यहाँ पे ये कहना चाहूँगा, नहीं चलो, मैं ये कहना चाहूँगा कि इस नाअहल और एक इम्पोर्टेड हुकूमत ने जो पहला वार किया है वो इतने बौखलाए हुए हैं कि उन्होंने एक पहला वार हमारी पार्टी की एक खातून लीडर पे किया है। इससे ज़ाहिर होता है कि ये कितने हवास बाख्ता हो गए हैं, और इस किस्म की हरकतों करके, जिसमें कि डॉक्टर शीरी मज़ारी जो कि हमारी पार्टी की, और जिस तरह फवाद ने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि वो हमारे मुल्क की एक सरमाया है, उनका जो रोल रहा है ह्यूमन राइट्स में, और जिस बेईमाना तरीके से उनको घर घसीट कर और अगवा किया गया है, उसकी हम शदीद मज़म्मत करते हैं। और हमारी पार्टी इंशाल्लाह इस पे अपना लाहेमल थोड़ी ही देर में बना के और आवाम के साथ शेयर करेगी। हाई कोर्ट से रुजू कर रहे हैं फवाद साहब इस मामले पर, और ये बताएं कि ये आपको ऐसे खदशात मौजूद थे कि गिरफ्तारियां होंगी, और ये तहरीक शुरू हुई है क्या? ये पहली गिरफ्तारी हम इसको कह सकते हैं? देखिए, ये इस तहरीक की सबसे पहली और सबसे बड़ी गिरफ्तारी है, कोई शुबा नहीं है। इसके फ़ौरन अभी जो है हमने अपने लॉयर्स को इंस्ट्रक्ट कर दिया है, और वो हेबियस कॉर्पस की जो पटिशन है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में फाइल कर देंगे, और इसके बाद जो भी कानूनी होगा वो भी लाएअमल जो है वो हम लेंगे। और सियासी के लिए जो है वो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब जो है वो अभी कुछ देर बाद जो है वो बात भी करेंगे इस पर पैगाम। चौधरी साहब ये बताएं कि डॉक्टर साहिबा ने कभी जिक्र किया कि ऐसी कोई FIR वहाँ पर है? कोई FIR, देखिए शीरी मज़ारी के ऊपर एंटी करप्शन लगाना, तो इससे ज़्यादा जुल्म पाकिस्तान में क्या होगा? मतलब जो लोग भी शीरी मज़ारी को जानते हैं। सर आपको लगता है रिमांड लिया पुलिस ने या डायरेक्ट ले गए? अच्छा फवाद साहब ये बताइए कि ये जो आपने पूछा क्या कानूनी तकाज़े पूरे किए गए उनको गिरफ्तार करने के? 1970 के प्रॉपर्टी हमें पता नहीं है अभी कि उनको किस रिकॉर्ड में उठाया गया है। अच्छा, उनकी गिरफ्तारी सुनने में आ रहा है कि उनकी गिरफ्तारी जब हुई है फवाद साहब, 700 लोगों की कह रहे हैं कि लिस्ट बनाई गई है और उसमें ये गिरफ्तारियां की जा रही है। बौखलाई हुई हुकूमत है। जब गीदड़ की मौत आती है वो शहर की तरफ दौड़ता है, और जब हुकूमतों की मौत आती है वो इस तरह की हरकतें करते हैं। हम तो थाने के बाहर आए खड़े हैं, शौक पूरा कर लें। मर्द पुलिस एहलकार थे जो उन्हें घसीट के लेके गए, और दूसरा क्या इमरान खान साहब की गिरफ्तारी की भी वो बातें कर रहे थे, सब जो हुकूमत है तो क्या उस तरफ भी जा सकती है? देखें, अब जो आज इन्होंने हरकत की है ये तो किसी तरफ भी जाने को तैयार है, ना इनको पाकिस्तान में कोई अमन अमान की परवाह है, ना किसी की परवाह है। और बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं कि शीरी मज़ारी को मर्द एहलकारों ने गिरफ्तार किया, और जो रिक्विजिट है कि खातून उनके साथ हों वो भी नहीं है। इसीलिए ईमान ने जो कहा कि ये गवाह है, ये गिरफ्तारी तो नहीं। फवाद साहब क्या कानूनी तकाज़े पूरे किए गए उनको गिरफ्तार करने के हवाले से मुतल्लिका थाने को? कोई पता नहीं है, ना मुतल्लिका थाने का जो है वो बात सही कर रहे हैं। कभी कहते हैं उन्हें डीजी खान ले जाया जा रहा है, कई कह रहे हैं कि उन्हें जो है वो लाहौर ले जाया जा रहा है। किसी को वेयर अबाउट्स का जो है वो इल्म नहीं है। ये बता दें कि ये जो मुकदमा दर्ज हुआ है जिसमें डॉक्टर शीरी मज़ारी की गिरफ्तारी हुई है, ये 1 अप्रैल 2000 साल 1 अप्रैल को दर्ज हुआ है। इसका मतलब है कि ये मुकदमा आपकी हुकूमत के दरमियान में दर्ज हुआ। तो क्या आप इस मुकदमा के इंदराज के हवाले से लाइल थे कि आपने पूरी बेल नहीं कराई और आप लोग? ये जो मुकदमा जो एंटी करप्शन की आप बात कर रहे हैं, जो मैंने उनके ख़ानदानी ज़राए से पूछा है, ये डॉक्टर मज़ारी की तारीख पैदाइश 1966 की है। जो रिकॉर्ड की बात कर रहे हैं वो 1970 का है।
तो 4 साल की बच्ची जो है उसके ऊपर आप लैंड रिकॉर्ड में लगा देंगे मुकदमा, ये तो इंतहाई जहलाना बात है ना, इसको कौन जो है वो देखेगा। नहीं, डॉक्टर मजारी नहीं है यहाँ तो नहीं है, कहीं पे भी नहीं है। पीटीआई रहनुमाओं की गुफ्तगू जारी थी। उनकी जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि हुकूमत के गुंडों ने खातून को घर के अंदर से उठाया है। फवाद चौधरी ऐसा कह रहे हैं, शीरी मज़ारी पर करप्शन का इल्ज़ाम ज़्यादती है, हुकूमत की मौत आए तो इस तरह की हरकतें की जाती हैं। शीरी मज़ारी को मर्द एहलकारों ने गिरफ्तार किया। इससे कबल उनकी बेटी की जानिब से भी ये बात वाज़े की गई है कि मर्द एहलकार वहाँ पर आए थे और उनको गिरफ्तार किया गया है। और सिद्रा, वो ये भी बता रही थी कि उन पर तशद्दुद भी किया गया है। बिल्कुल, ये भी उनकी जानिब से कहा गया कि तशद्दुद किया गया और उनको कुछ नहीं बताया गया, सिर्फ ये बताया गया कि एंटी करप्शन वाले उनको लेकर जा रहे हैं। इसी से जुड़ी बड़ी खबर आपको दें, शीरी मज़ारी पर ज़मीन पर कब्जे का 56 साल पुराना केस है। ज़रा ये बता रहे हैं ये मामला, इस पर कई अरसे से कानूनी जंग चल रही है। 129 एकड़ ज़मीन का झगड़ा चल रहा है। 1972 में कूचा मियांवाली 2 में केस दर्ज किया गया था। डीसी राजनपुर की मुद्दत में एंटी करप्शन पुलिस ने केस दर्ज किया। शीरी मज़ारी पर ज़मीन पर कब्जे का 56 साल पुराना ये मामला है। हेड ऑफ इन्वेस्टिगेटिव सेल हमारे साथ मौजूद हैं जाहिद गशकोरी साहब, उनसे बात करेंगे। जाहिद साहब, ये बता रहे हैं आपके 56 साल पुराना मामला है, ये गिरफ्तारी इसमें हुई है, मजीद क्या बातें सामने आ सकी हैं? देखिए, ये सिलसिला मार्च में शुरू हुआ था। 11 मार्च को डॉक्टर शीरी मज़ारी के खिलाफ एक कंप्लेंट की गई थी, और क्योंकि आपको पता है ये रुझान का तहसील रुझान है डिस्ट्रिक्ट राजनपुर की, वहाँ का ये मामला है। मौजा कच्चा मियांवाली 2 डॉक्टर शीरी मज़ारी के वालिद साहब थे। 1964 में ये एक ज़मीन का तनाज़ा सामने आया था गैर कानूनी मुबैना कब्ज़े का। उसके बाद 1972 में इस पर इंक्वायरी शुरू हुई, और जो पहली बार 11 मार्च को कंप्लेंट आई थी डिप्टी कमिश्नर राजनपुर को, उन्होंने कंप्लेंट मार्क की। उसके बाद अगले ही महीने ये डायरेक्टर जनरल एंटी करप्शन को एक दरख्वास्त दी गई थी डिप्टी कमिश्नर राजनपुर की जानिब से कि इस पे केस बनता है। और ये क्योंकि हाई प्रोफाइल केस था और फिर हुकूमत चेंज हुई, और उस वक्त के जो डायरेक्टर जनरल एंटी करप्शन पंजाब थे राय मंजूर, उस पर बहुत प्रेशर था कि वो डॉक्टर शीरी मज़ारी को गिरफ़्तार करें, उनके ख़िलाफ़ एक क्रैकडाउन शुरू करें। वो नहीं मान रहे थे क्योंकि इतना बड़ा हाई प्रोफाइल केस था, हमें ज़राए बताते हैं। और पिछले हफ्ते डीजी एंटी करप्शन को हटा दिया गया, उसकी जगह नए डीजी को लगाया गया, और इसी वजह से ये केस बहुत आगे बढ़ा है तेज़ी से, और उसके खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट हेडक्वार्टर डिस्ट्रिक्ट डेरा गाजी खान में। डिप्टी कमिश्नर राजनपुर उनके मुद्दाई हैं, और ये 12 तारीख को, बेसिकली 12 अप्रैल को ही जब एक डिस्पैच की गई थी कंप्लेंट उनकी तरफ से, इसके जवाब में ये दर्ज हुआ है 11/4/2022 को। और ज़मीन का जो तनाज़ा है वो 1971-72 में काफ़ी आगे बढ़ा था जमाबंदी। अगर आप ज़मीन का रिकॉर्ड देखें जो अब तक हमारे पास रिकॉर्ड आया है, और 107 एकड़ का है। वली मज़ारी जो कि डॉक्टर शीरी मज़ारी के वालिद थे, उनके साथ ये मामलात थे, और ये चीज़ें आगे बढ़ती रहीं। फिर कुछ एविडेंस इकट्ठे करने की कोशिश की जाती रही, लेकिन अचानक से अब एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट ने यहाँ कैपिटल से उनको गिरफ़्तार किया है। और ज़मीन का मामला अगर 1972 के बाद से आप देखें, एक 800 कनाल ज़मीन थी जो कि ये बताया जा रहा था कि एक बोगस कंपनी है MS प्रोग्रेसिव फार्म्स लिमिटेड, जहाँ पर पटवार खाना था, उसकी तहकीकात को आगे बढ़ाया गया था। उसके बाद ये केस चलता रहा। फिर अब्दुल रहमान पटवारी ऑन द रिकॉर्ड उस वक्त मौजूद थे, फिर डिप्टी कमिश्नर राजनपुर, और कंप्लेंट जो थी असिस्टेंट कमिश्नर रुझान ने वो कंप्लेंट देखी है। फिर उसके बाद ये केस आगे बढ़ा, और फिर इम्पॉर्टेंट एक रिपोर्ट पेश की गई थी फेडरल लैंड कमीशन की तरफ से मई 26, 1975 को इस ज़मीन की, जिसमें एक बोगस म्यूटेशन ज़मीन के बारे में बताया गया था। तो ये एक कॉम्प्लिकेटेड मामला है जो बहुत पुराना है राजनपुर डिस्ट्रिक्ट में। जिससे आपको मालूम है डॉक्टर शीरी मज़ारी का ताल्लुक बुनियादी तौर पर राजनपुर डिस्ट्रिक्ट से ही है। वहाँ पर उनकी जायदादें हैं, ख़ानदानी जायदादें, बहुत बड़े ज़मींदार हैं।
اور یہ پچھلے ہفتے کی پیش رفت ہے جس کی وجہ سے یہ اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ نے یہ یہاں پر اسلام آباد پولیس سے اجازت لی, ان کو گرفتار کیا گیا. اور یہ نئے ہی ڈائریکٹر جنرل آئے ہیں انہوں نے یہ چیز کی. اور میں سورسز سے آپ کو بتا سکتا ہوں کہ یہ کریک ڈاؤن کچھ اور پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں ان کے خلاف بھی شروع ہونے والا ہے. ہو سکتا ہے کہ کوئی اور ایک گرفتاری ہمیں جلدی نظر آئے. زاہد صاحب نام بتا سکتے ہیں آپ جس کی بات کر رہے ہیں؟ مختلف اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ کو بتایا گیا ہے کہ آپ زمینوں کے معاملات ہیں جو کچھ ایسے رہنما ہیں جو بہت زیادہ ووکل ہیں ان کی تحقیقات کریں, اور اس میں یہ تحقیقات اگر آگے بڑھتی ہیں ان پر ایکشنز ہوتے ہیں. اور ایک چیز میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ ہمارے سورسز کا یہ بھی بتانا ہے کہ جو نیب لاہور ہے وہ بھی ایگریسولی پرسو کر رہا ہے, کیونکہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے 46 ایسے رہنما ہیں یا ان میں سے 36 ممبر پارلیمنٹ بھی ہیں جن کے خلاف نیب انکوائریز کر رہا تھا. لیکن ان کے خلاف تو 56 سالہ پرانا کیس نکال لیا, اب یہ 46 یا 36 لوگ جو آپ بتا رہے ہیں ان کے خلاف کیا کیس بنائیں گے؟ یہ جو کیس آپ ان کے خلاف نیب پہلے ہی انکوائریز کر رہا ہے. گزشتہ 4 سال میں 48 رہنما ہیں پاکستان تحریک انصاف کے جن کے خلاف نیب کی طرف سے کوئی بظاہر 4 سال میں ایکشن نظر نہیں آیا. ان کے خلاف انکوائریز پیش کی گئی تھی KPK میں بھی, لاہور میں بھی اور جہاں اسلام آباد میں بھی, لیکن ان کو کوئی نوٹس وغیرہ یا کوسچنز وغیرہ نہیں بھیجے گئے تھے. اب جو چیزیں سامنے آئی ہیں جس طرح آپ کو میں بتاتا چلوں کہ 12 ایسے کیبنٹ ممبرز. ٹھیک ہے زاہد مشکوری, آپ تمام تر صورتحال سے ہمیں آگاہ کر رہے ہیں. کیا فیکٹس اینڈ فگرز ہیں آپ نے ہم تک پہنچائیں. خالد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. خالد صاحب کس طرح سے دیکھ رہے ہیں آپ 56 سال پرانا یہ معاملہ ہے, اب گرفتاری ہوئی ہے, یعنی یہ کہا جا سکتا ہے کہ گرفتاریوں کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے؟ دیکھیں جی, یہ ایک کوئنسیڈنس بھی ہو سکتا ہے اور اس کو ایک پلانڈ معاملہ بھی کہا جا سکتا ہے. ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ یہ اگرچہ مقدمہ بڑا پرانا تھا لیکن اینٹی کرپشن نے اس کا جو مقدمہ ہے وہ 1 اپریل کو درج کیا تھا, اور اگر یہ اطلاع درست ہے کہ یہ مقدمہ 1 اپریل کو درج ہوا تھا تو اس کا مطلب ہے کہ اس وقت عثمان بزدار صاحب جو ہیں وہ صوبے کے وزیر اعلیٰ تھے اور ان کے دور میں یہ مقدمہ قائم کیا گیا اور PTI کی حکومت تھی. تو اس حوالے سے اب یہ دیکھنا ہوگا, ریکارڈ کو دیکھنا ہوگا. البتہ چونکہ اس وقت ایک PTI میدان میں ہے, اپنی حکومت گرائے جانے کے خلاف وہ ایک تحریک چلا رہے ہیں اور اس میں بعض معاملات میں شیری مزاری جو ہے وہ بہت ووکل ہو کے سامنے آئی, تو اس کے بعد ان کی جو گرفتاری ہے اس کو یہ رنگ بھی دیا جا سکتا ہے کہ یہ جس طرح کے فواد چودھری اور PTI کے دوسرے رہنما الزام لگا رہے ہیں کہ یہ انتقامی کارروائی کا آغاز کر دیا گیا ہے اور ہمارے لوگوں کو گرفتار کر کے اس کے بعد ایک طرح سے جنگ کا اعلان جو ہے وہ کر دیا گیا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ مقدمے کے میرٹس جو ہیں وہ ان کو بہت اوپنلی سامنے رکھنا بڑا ضروری ہے, اور پھر جس انداز میں گرفتاری ہوئی ہے اس کو بھی سامنے لانا اور اس کے بارے میں بھی وضاحت کرنا بہت ضروری ہے, کیونکہ جو اطلاع دی جا رہی ہے ایمان مزاری کا جو دعویٰ ہے کہ مرد پولیس اہلکار جو ہیں انہوں نے ان کی والدہ کو گرفتار کیا ہے. تو اگر ایسا ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ناپسندیدہ عمل بھی ہے اور اس میں عدالتیں اس کے اوپر قدم لگا چکی ہیں, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی حد تک غیر قانونی بھی بن جاتا ہے. لیکن یہ ابھی ان کا دعویٰ ہے, اس میں پولیس کا موقف بھی سامنے آنا ہے, اور اس کے علاوہ اچھا خالد عظیم صاحب, FIR میں تو 11 اپریل 2022 کی تاریخ ہے, گرفتاری آج, یہ کیا مطلب نکل رہا ہے اس کا؟ اگر 11 اپریل ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ حکومت تبدیل ہو جانے کے بعد تک, کیونکہ پہلے جو اطلاع آ رہی تھی وہ 1 اپریل کی تھی, اور اس لیے میں نے اس کو کوالیفائی کیا تھا کہ اگر یہ بات درست ہے تو وہ عثمان بزدار کا دور تھا. لیکن اگر یہ 11 اپریل ہے تو 11 اپریل کا بھی مطلب یہی ہے کہ اس وقت اگرچہ عثمان بزدار صاحب استعفیٰ دے چکے تھے لیکن نگران وزیر اعلیٰ کے طور پہ وہی موجود تھے, اور اس بارے میں جو ہے وہ مزید وضاحت دی جا سکتی ہے کہ یہ کس کے کہنے پہ, اور کیا جو انکوائری ہوئی تھی جس سے زید گشکوری بتا رہے تھے کہ 4 سال اس کی انکوائری چلتی رہی, اگرچہ یہ معاملہ یہ 56 سال پرانا ہے, اور اس میں یہ اطلاع بھی ہے کہ 200 مزارعین ہیں جن کی زمین جو ہے وہ اس کا قبضہ ہوا جس پہ, اور ان کے والد عاشق مزاری جو ہیں
उन्होंने उसमें से 800 कनाल जमीन शीरी मजारी के नाम मुंतकिल की है। अब बाकी इसमें शरीक मुलजमान कौन से हैं वो एक अलग चीज है। अलबत्ता अगर ये मुकदमा मौजूद है तो उसमें फिर गिरफ्तारी का जवाब बनता है, लेकिन जो गिरफ्तारी का तरीकेकार है उसमें अगर कोई बेकायदगी हुई है तो मेरा ख्याल में पुलिस को उसका जवाब देना पड़ेगा। अगर वो मर्द पुलिस एहलकार से जिन्होंने गिरफ्तार किया है और इसमें लेडी पुलिस को इन्वॉल्व नहीं किया गया तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक जुर्म के जुमरे में आ जाएगा और पुलिस को इसकी जवाबदेही करना होगी। लेकिन इसके लिए हमें इंतजार करना होगा पुलिस की वजाहत का, और इसके साथ साथ जो प्रोसिक्यूशन है या एंटी करप्शन डिपार्टमेंट है उसकी जानिब से वजाहत आना भी जरूरी है कि उन्होंने इतनी ताखीर के साथ आज अगर 11 अप्रैल। अच्छा खालिद साहब, ये बात भी वाजे की गई है जो पीटीआई रहनुमा है उनकी जानिब से और इनकी बेटी की जानिब से भी कि किसी किस्म के हवाले से कोई बताया नहीं गया था गिरफ्तारी के हवाले से, पहले से आगाह किया जाता है। एक चीज़, दूसरी चीज़ ये जिस तरह से जाहिद गशकोरी कह रहे थे कि मजीद पता नहीं 34-36 लोग ऐसे हैं, ऐसे रहनुमा हैं पीटीआई के जिनकी गिरफ्तारी का अब नाम उनके लिए ना शॉर्ट लिस्ट किए गए हैं, तो आप क्या समझ रहे हैं उन पर किस तरह के मुकदमात बनाए जा सकते हैं? कहा जा रहा है जो बहुत ज़्यादा वोकल है, तो क्या ये गिरफ्तारी का सबब बनते हैं? किसी का वोकल होना, किसी का खुल के बात करना? अगर तो ये 11 अप्रैल का मुकदमा है तो फिर तो मैंने जैसे पहले कहा कि उस वक्त अमलन उस वक्त अगरचे उस्मान बुज़दार साहब जो है वो मुस्ताफी तो हो चुके थे, लेकिन उस वक्त सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव के तौर पे वही मौजूद थे। और इसी तरह से जो मरकज में हुकूमत गिरी है वो भी 11 अप्रैल के बाद गिरी है। तो इस लिहाज से तो जो है वो उसको देखना होगा कि ये 40 दिन के बाद अगर ये इसकी गिरफ्तारी की गई है तो इतना इंतजार किया गया। जी खालिद साहब हमारे साथ मौजूद थे। अपने नाज़रीन को बड़ी अहम खबर से हम आगाह कर रहे हैं। शीरी मज़ारी पर ज़मीन पर कब्ज़े का 56 साल पुराना ये मामला था, ज़रा ऐसा बता रहे हैं, जिसमें आज उनकी गिरफ्तारी अब से कुछ देर कबल अमल में आई है। उनकी बेटी की जानिब से ये वाज़े किया गया है, ये कहा गया है कि जो गिरफ्तार करने के लिए आए थे वो मर्द पुलिस एहलकार थे, उनके साथ बदतमीज़ी की गई, उनको तशद्दुद का निशाना भी बनाया गया और किसी किस्म की कोई इतलात नहीं थी, किसी किस्म का कोई वारंट भी नहीं दिखाया गया, उनको गिरफ्तार किया गया है। मामले पर तवील अरसे से कानूनी जंग चल रही है। ज़राए के मुताबिक ये बात भी सामने आई है कि 129 एकड़ ज़मीन का ये झगड़ा है जो कि चल रहा था, इस पर गिरफ्तारी अमल में आई है। जी हाँ, शीरी मज़ारी पर ज़मीन पर कब्जे का 56 साल पुराना मामला है। मामले पर तवील अरसे से कानूनी जंग चल रही है। 129 एकड़ ज़मीन का ये झगड़ा चल रहा है। DC राजनपुर की मुद्दत में एंटी करप्शन पुलिस ने केस दर्ज किया। शीरी मज़ारी साहिबा को उनके घर के बाहर से गिरफ्तार किया गया। ईमान ज़ैनब मज़ारी ने इस पर यह बताया कि मर्द पुलिस एहलकारों ने मेरी वालिदा को तशद्दुद का निशाना बनाया। मर्द पुलिस एहलकार वालिदा को अपने साथ ले गए। और इसी से जुड़ी एक और बड़ी अहम खबर ये भी आ रही है कि मुकदमा 11 अप्रैल 2022 को थाना राजनपुर में दर्ज किया गया है, जिस तरह से हम बात भी कर रहे हैं, और पुलिस की जानिब से भी ये मौक़िफ़ सामने आ गया है। शीरी मज़ारी के ख़ानदान पर ज़मीन के बोगस दस्तावेज़ात बनाने का इल्ज़ाम है। बात कर लेते हैं इस पर। ब्यूरो चीफ लाहौर नईम हनीफ हमारे साथ हैं। नईम, बताइए आपके पास क्या इत्तलात हैं इससे मुताल्लिक? जी बिल्कुल, इस मुकदमे की जो FIR है वो समा ने हासिल कर ली है। हम अपने नाज़रीन को एक्सक्लूसिवली दिखा भी सकते हैं। इसमें FIR के मुताबिक जो है इसका जो मतन है, शेरी मज़ारी के वालिद आशिक मज़ारी उनका नाम था। 1972 में उन्होंने ये जमीन जो थी वो वक़्फ़ की थी, सरेंडर की थी पंजाब हुकूमत के लिए, जबकि उनकी वफात के बाद इल्ज़ाम है शेरी मज़ारी और उनके फैमिली के दीगर अफराद पर भी कि उन्होंने बोगस कागजात बनाकर 12,000 कनाल जमीन दोबारा से जो है वो अपने नाम ट्रांसफर करवाई। मुतल्लिका पटवारियों के साथ मिलके उनकी मिली भगत से उन पटवारियों के नाम भी सामने आ चुके हैं। उनमें एक है शौकत अली पटवारी और दूसरे का नाम है किस्मत अली पटवारी। ये जो दोनों पटवारी हैं, इनकी गिरफ्तारी के लिए भी एंटी करप्शन राजनपुर जो है इस वक्त वो टीमें निकल चुकी हैं, छापे मारे जा रहे हैं। जबकि शेरी मज़ारी हम बता चुके हैं कि वो इस्लामाबाद से अपने घर के बाहर से उनको गिरफ्तार किया गया। चंद लम्हे के लिए राहदारी रिमांड के लिए उनको कोसार पुलिस स्टेशन ले जाया गया, जिसके बाद एंटी करप्शन लाहौर जो है उन्हें लेकर मोटरवे के रास्ते रवाना हो चुकी है। ये 11/4/2022 को डिप्टी कमिश्नर राजनपुर की मुद्दत में ये मुकदमा दर्ज किया गया। इस मुकदमे का नंबर है 5/22 और इसके मतन के मुताबिक जो है वो आशिक मज़ारी जो थे शेरी मज़ारी के वालिद, उन्होंने अपनी जिंदगी में जो जमीन सरेंडर की थी पंजाब हुकूमत को
ان کی وفات کے بعد بوگس کاغذات بنائے گئے، جبکہ یہ بھی ذرائع بتاتے ہیں کہ ان بوگس کاغذات میں شیری مزاری کے والد کے جعلی دستخط اور انگوٹھے بھی دکھائے گئے، اور پٹواریوں کی مدد سے 12,000 کنال زمین جو ہے وہ شیری مزاری اور ان کے اہل خانہ نے اپنے نام ٹرانسفر کی۔ ٹھیک ہے، نعیم آپ اپڈیٹ کیا، آپ کا شکریہ۔ اس وقت وزیر اعظم شہباز شریف ویڈیو لنک سے خطاب کر رہے ہیں، وہ سنتے ہیں۔ بدقسمتی سے 3 قیمتی جانیں چلی گئیں اور کچھ لوگ سیریسلی انجرڈ ہوئے ہیں، تو اس حوالے سے مجھے جو ہی پتہ لگا میں نے اپنے سیکرٹری صاحب کو کہا چند دن پہلے کہ اس کے اوپر فی الفور آپ اقدامات اٹھائیں، اور جو آل کنسرنڈ کو ریکویسٹ کریں کہ مہربانی کر کے ایز اے ٹیم ورک اس ناگہانی آفت کو قابو پانے کے لیے اور وہاں پر جو لوگ رہتے ہیں ان کی سیفٹی کے لیے جتنے بھی ہم فی الفور ایمرجنسی میں اقدامات کر سکتے ہیں ہمیں کرنے چاہیے۔ تو اکارڈنگلی ڈاکٹر توقیر نے پھر ساری کوآرڈینیشن کی۔ تو آج پہلے تو میرا ارادہ تھا، میں کہا کہ میں زوم کے اوپر میٹنگ لے لیتا ہوں۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ تو ڈاکٹر صاحب پھر ذرا میٹنگ کو ذرا آپ واٹ از دا فارمیٹ، کون سا پہلے بات کریں گے؟ بلوچستان کے ضلع وزیر اعظم شہباز شریف اس وقت ویڈیو لنک کے ذریعے خطاب کر رہے ہیں۔